अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नवाबशाह की बात डॉक्टर राहील राठौर के साथ। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो इस वक्त नवाबशाह की जान है और नवाबशाह के लिए एक फ़ख्र हैं। नवाबशाह के लिए एक बहुत बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं और नवाबशाह की आवाम जो स्कूलों के लिए अपने बच्चों की तालीम के लिए पिस गई है, दब गई है और महंगी तालीमें, लोगोज, कापियाँ और फिर ड्रेस और मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं और ऐसी ऐसी फीस ली जाती हैं जिनका कानून में कोई तस्वुर ही नहीं है। ये नवाबशाह अब लवारिस नहीं है, इन्हें टेक ओवर कर लिया है अरसलान शेख साहब ने। ये हाई कोर्ट के वकील भी हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट भी हैं, मुहिब्बे वतन ऑर्गेनाइजेशन सेंट्रल वाइस चेयरमैन है ये, और अल्लाह ने इन्हें बहुत इज्जत दी है। इस वक्त जो है नवाबशाह की आवाम के लिए, बच्चों की तालीम के लिए ये लड़ने वाले फर्द वाहिद हैं जो इस कदर लड़ रहे हैं कि डायरेक्टर एजुकेशन प्राइवेट स्कूल्स को ये कोर्ट में ले गए हैं और कोर्ट ने हुक्म जारी किया है कि हाजिर हों। मजीद हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कितने बच्चों को तालीम मुफ्त हमारा कानून कहता है मिलनी चाहिए, और इसके अलावा क्या क्या चीजें हैं जो आप लोगों के साथ इस वक्त नवाबशाह में जुल्म किया जा रहा है। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम अरसलान साहब, क्या हाल है, आप ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें मौका दिया। अच्छा, हमारे देखने वालों को, नाजरीन को, तमाम दोस्तों को जो है बहुत सारा सलाम। तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा ताल्लुक़ एक ऑर्गेनाइजेशन ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन मुहिब्बे वतन ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान से है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तंजीम पूरे पाकिस्तान में कई सालों से फ़ी सबीलिल्लाह अपनी मदद आपके तहत जो है वो काम कर रही है। हमारा कोई बैंक अकाउंट नहीं है, हम लोग अपनी मदद आपके तहत जो है पूरे पाकिस्तान में कई सालों से काम कर रहे हैं। और हमेशा हमारी ये कोशिश होती है कि जहाँ भी इंसानी हकूक़ की हक़ तलफ़ी हो वहाँ हम लोग आवाज़ उठाते हैं, आवाज़ बुलंद करते हैं, उन इश्यूज़ को, पब्लिक इश्यूज़ को जो है हम कोर्टों में लेके जाते हैं। तो इसी सिलसिले में एक तालीम के ऊपर सोशल मीडिया पे एक बहुत बड़ा ट्रेंड चला हुआ था प्राइवेट स्कूल्स की तरफ से। आए दिन कई कंप्लेंट्स भी हमें मौसूल हो रही थी, लोगों की शिकायत भी मिल रही थी सोशल मीडिया के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए, मैसेंजर के ज़रिए। तो हम लोगों ने इस पे वर्क जारी किया और हम लोगों ने डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल एजुकेशन को जो है वो लेटर जारी किए, जिसमें हम लोगों ने इनको कहा कि 10% बच्चों की आप हमें लिस्ट प्रोवाइड करें कि हर स्कूल ये पाबंद होता है कि वो 10% मुस्तहिक बच्चों को फ्री तालीम दे। ये जो आपने कहा है कि 10% बच्चे जो हैं वो मुफ्त तालीम का रिकॉर्ड दिया जाए, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि हमारी नाजरीन को ये बताया जाए कि जो 10% बच्चे हैं, क्या प्राइवेट स्कूल में ये कानून है कि हर स्कूल में 10% बच्चों को तालीम मुफ्त देना ये कानून है? मतलब हर प्राइवेट इदारा पाबंद है कि उससे 10% बच्चों को तालीम देनी है, और ये किस मद में देनी है ये बताइएगा। बिल्कुल बिल्कुल राहिल भाई, आपका सवाल बिल्कुल सही है, और इस वीडियो के ज़रिए मैं लोगों को ये पैगाम भी देना चाहता हूँ और एक इन्फॉर्मेशन भी मिलनी चाहिए कि जब कोई प्राइवेट स्कूल रजिस्टर्ड होता है तो उसको रजिस्टर्ड ही इसी बुनियाद पे किया जाता है कि आपको 10% बच्चों को फ्री तालीम देनी है। वो 10% बच्चे मुस्तहिक बच्चे हैं, जो यतीम बच्चे हैं, जिनके वालिदैन फीस अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि तालीम जो है वो हर शहरी का हक है। लेकिन यहाँ पे देखा यह जाता है कि जब हम मुस्तहिक बच्चे के लिए स्कूल में जाते हैं, प्राइवेट स्कूल में, तो उनको रेफ़र ये कहा जाता है कि जनाब इनका आप गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन करा दें, क्योंकि हमारे पास ऐसी कोई पॉलिसी नहीं है। तो इस सिलसिले में हम लोगों ने बहुत सारे लेटर जो हैं वो डायरेक्टर एजुकेशन को जो है वो जारी किए, आर्टिकल 19A के तहत जो है रिकॉर्ड तलब किया, जिस पे जो है जो डिप्टी डायरेक्टर हैं एजुकेशन राफिया, उन्होंने जो है एक नोटिफिकेशन भी निकाला और तमाम स्कूलों को पाबंद किया कि 10% बच्चों की जो है वो लिस्ट हमें जमा करवाएं। अब जब आर्टिकल 19A का हमें जवाब नहीं मिला तो हमने सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन, कराची में इनका ऑफिस है, वहाँ पे जो है अपना केस अपना फाइल किया। वहाँ पे जो है 19 तारीख को डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल एजुकेशन को जो है वो तलब किया गया, जिन्होंने वहाँ पे एक रिकॉर्ड प्रोवाइड किया है कि 52,400 कुछ बच्चों को फ्री तालीम दी जा रही है नवाबशाह के स्कूलों में। सिर्फ ये मैं नवाबशाह का आपको ये हदफ बता रहा हूँ कि 52,000 प्राइवेट स्कूल की डायरेक्टर जो हमारे नवाबशाह की हैं, ये उन्होंने कहा है, वहां पे उन्होंने कोर्ट में लिख के दिया है कि 52,410 बच्चे नवाबशाह में फ्री तालीम हासिल कर रहे हैं प्राइवेट स्कूल में। जी, मैं आपको रोकूंगा, यहाँ नवाबशाह की आवाम के लिए एक चौंका देने वाली, एज ए जर्नलिस्ट भी मेरे लिए एक चौंका देने वाली बात है कि नवाबशाह में जो डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल की तरफ से कहा गया है, जो अरसलान साहब बता रहे हैं कि 52,000 से जायद बच्चे जो हैं नवाबशाह के स्कूलों के, प्राइवेट स्कूलों के अंदर मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं।
मैं हैरान हूँ। पूछेंगे कि ये हमें पता कैसे चलेगा कि 52,000 बच्चा कौन सा है? बिल्कुल राहिल भाई, जब ये कराची में हमारी 19 मई 2026 को जब ये हेयरिंग थी, जो अभी 3-4 दिन पहले हुई है। हाँ, सिंध इंफॉर्मेशन कमिश्नर साहब के पास, तो वहाँ पे डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल शहनाज लाखो साहब जो है अपीयर हुई, और उन्होंने जब ये डॉक्यूमेंट्स पेश किया तो हम लोग भी देख के हैरान हो गए कि जो नवाबशाह की जो उसमें फिगर थी, दूसरे ज़िलों की भी थी, हैदराबाद, कराची, सांगड़, लेकिन जो नवाबशाह की जो फिगर थी कि 52,400 कुछ, तो अब उसमें जो है 10 जून पे जो है हमारी वो हेयरिंग गई है। अब उसमें हमने उनसे मांगा है कि ये जो बच्चे हैं इनके हमें नाम चाहिए, इनके वालिदैन के नाम चाहिए और इनके कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए, ताकि हम लोग वेरीफाई कर सकें कि वाकई में क्या इतने बच्चों को फ्री तालीम मिल रही है। और उसके साथ साथ प्राइवेट स्कूलों की इन्होंने लिस्ट दी है कि नवाबशाह ज्यूरिडिक्शन में इनके पास 602 प्राइवेट स्कूल रजिस्टर्ड हैं। अब उस हमारे केस के अंदर ये है कि जो गैर रजिस्टर्ड, जो जी। गैर कानूनी स्कूल हैं जो कि चल रहे हैं, उनके खिलाफ भी कानूनी एक्शन होना चाहिए, क्योंकि जब 602 स्कूल जो रजिस्टर्ड हैं, जो गैर रजिस्टर्ड स्कूल है उसके खिलाफ डायरेक्टर एजुकेशन ने क्या किया। मतलब अब आपने जो रिकॉर्ड तलब किया है, हाँ, एक रजिस्टर स्कूल हो गए और बिल्कुल उनमें कितने बच्चे तालीम मुफ्त हासिल कर रहे हैं, ये रिकॉर्ड आपने मांगा है। बिल्कुल दूसरी तरफ आपने मांगा है कि गैर रजिस्टर्ड कितने स्कूल यहाँ नवाबशाह में मौजूद हैं, वो बताएंगे अब वो बिल्कुल आपको। बिल्कुल। और उसके साथ साथ आप देखें कि आए दिन हम वाकयात सुन रहे होते हैं कि स्कूल की छत गिर गई, कभी दीवार गिर गई, इमरजेंसी एग्जिट नहीं है, सेफ्टी मेजरमेंट नहीं है, आए दिन मोहल्लों में जो है वो गलियां बिल्कुल तंग हो जाती हैं जिसकी वजह से ट्रैफिक जाम हो जाता है। अच्छा, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की तरफ से जो एक इजाज़तनामा मिलता है, स्कूल कोई भी स्कूल जब वहाँ पे कोई बनाता है तो प्राइवेट स्कूलों के पास, ज़्यादातर के पास वो मतलब इजाज़तनामा आपका नहीं है। कहने का मकसद ये है कि हाँ, अभी जो स्कूल तामीर हो रहे बिल्कुल हैं, जिस तरीके से जो गैर कानूनी स्कूल होते हैं, बिल्कुल वो जो, क्योंकि गैर कानूनी हम इसलिए कहेंगे, ये एक बिजनेस है, बिल्कुल ये कारोबार है, और कारोबार में बच्चों की तालीम के नाम पर पैसे बनाए जाते हैं और बिल्कुल बच्चों को तालीम सही से नहीं दी जाती, जिसकी वजह से एक आम शख्स जो गली मोहल्लों में स्कूल में अपने बच्चे को डालता है, उसके 5वीं के बच्चे को भी कुछ पढ़ना नहीं आता। बहुत सारे ऐसे माँ बाप यहाँ देख रहे होंगे जो मेरी इस बात से मुत्तफिक होंगे कि प्राइवेट स्कूलों में जो गली मोहल्लों में खुले हुए हैं, वहां पर टीचर्स जो पढ़ाने वाली हैं और ना उनकी तालीम पूरी है। 5-5, 7-7 हजार रुपए में इन्होंने 10-10 हजार रुपए में टीचर्स रखी हुई हैं जो पूरा दिन बच्चों को तालीम देती हैं। उनको तो कोई सैलरी सही मिलती नहीं है, बच्चों को तालीम भी नहीं मिलती है। मोहल्लों में स्कूल बनाते हैं, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी आप कह रहे हैं कि वो इजाजत देती है, तो ये कैसे बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी वाले इजाजत दे रहे हैं कि गली मोहल्लों में मार्केटों के ऊपर स्कूल बनाए जा रहे हैं? बिल्कुल, उसके लिए डायरेक्टर एजुकेशन को जो है वो पाबंद किया गया है कि जितने भी प्राइवेट स्कूल आपके पास रजिस्टर्ड हैं, उनके हमारे पास हमें जो है वो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से जो इजाज़तनामे जमा करवाएं। वो स्कूल जो है जिस बिल्डिंग में है वहाँ का रेंट एग्रीमेंट, क्या वो स्कूल मालिक एफबीआर का टैक्स अदा कर रहा है। और उसके साथ साथ जो आप टीचर्स की बात कर रहे हैं, देखिए प्राइवेट स्कूल वाले भी हमारे भाई हैं, हमारे बहनों की तरह हैं, जिन जिन के स्कूल हैं, हमारे उनसे कोई ज़ाती कोई वो नहीं है। लेकिन मैं आपको एक बताता चलूँ कि जहाँ एजुकेशन की बात आएगी, जहाँ तालीम की बात आएगी, तो जैसे अभी आपने भी सवाल में कहा कि 5वीं पास, 8वीं पास, तो जबकि रूल ये है कि टीचर्स के लिए कम से कम बीएड और एमएड की डिग्री होना लाजमी तो है। ये प्राइवेट स्कूल में मैं तो नहीं समझता कि हाँ, बीएड एमएड वाली टीचर्स पढ़ा रही हैं जिनको 5-10 हजार रुपए ये दे रहे हैं। बिल्कुल एक कारोबार बनाया हुआ है, करोड़ों रुपया, लाखों रुपया कमा रहे हैं मंथली, बिल्कुल। लेकिन जो टीचर्स पढ़ाने आती हैं वो गरीब घरानों की होती हैं, उन्हें तो सैलरी पूरी नहीं अब मिलती वो बेचारियों को। 10 जून को जो रिकॉर्ड तलब किया गया है कराची में उनसे, मैडम से, तो वो यही तलब किया गया है कि तमाम टीचर्स जितने भी प्राइवेट स्कूल में हैं, उनके आपको तालीमी जो है वो डिग्रियों की तस्दीक देनी है कि किस स्कूल में कितने टीचर हैं और उनकी तालीमी जो डिग्रियां हैं वो इस हिसाब कितनी से हैं। तो सारा नवाबशाह फंस जाएगा। जो आपने रिकॉर्ड तलब किया है, रिकॉर्ड तलब के हिसाब से आपने मांगा है कि पढ़ाने वाले टीचर्स की क्वालिफिकेशन क्या है बिल्कुल और उनको सैलरी क्या मिल रही है। बिल्कुल मतलब टीचर्स के हुकूक के लिए भी आप खड़े हुए हैं कि जो बिल्कुल। प्राइवेट स्कूल वाले टीचर्स रखते हैं, तो टीचर को उनका हाँ, उनका हुकूक, क्या उनके डेकोरम हक है? मिले। क्योंकि देखिए प्राइवेट हाँ, स्कूल का जो एक्ट है 2001 और 2002, जब उसको हम पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। आपके पास डिस्पेंसरी होना चाहिए। काफ़ी स्कूलों में, ज़्यादातर स्कूलों में प्लेग्राउंड नहीं है, जबकि प्लेग्राउंड जो है बच्चों की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन आजकल बच्चे मोबाइल में लग गए हैं, उनकी सारी एक्टिविटी मोबाइल की तरफ चली गई है, गेम से और प्लेग्राउंड से जो है वो दूर होते जा रहे हैं। लेकिन प्राइवेट स्कूल का ये रूल है कि आपके पास जो जगह की स्क्वायर फुट की जो मेजरमेंट है वो आपके पास पूरी होनी चाहिए। यहाँ देखा यह जाता है कि एक फ्लैट आपने 2 कमरों का, 3 कमरों का ले लिया है और उसमें आपने प्राइवेट स्कूल बना लिया है। तो ऐसे गैर कानूनी स्कूल जो हैं उनके खिलाफ, फिर उसमें वहाँ पे पार्किंग का इशू होता है कि कई जगहों पे पार्किंग के लिए मसले मसाइल चल रहे होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों के लिए हमारा वहाँ पे केस जो है वो 10 जून को अच्छा, अभी एक फर्दर सवाल आपसे है मेरा।
اگر کیونکہ ہمارے یہاں آپ کو پتا ہے کہ پیسے دے کے بہت سارے کام کروا لیے جاتے ہیں. بالکل اگر ایک مثال ہے کوئی ایسا شخص ہے وہ ایک ڈپارٹمنٹ سے اجازت لے لیتا ہے, دوسرے سے لے لیتا ہے, تیسرے سے لے لیتا ہے, ایک بلڈنگ بنا لیتا ہے اور اسکول کو وہ رننگ کنڈیشن میں لے آتا ہے, تو کیا ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکول اس کی بھی پابند ہیں کہ اگر انہیں اپلیکیشن دی جائے ایسے اسکول کے خلاف جو غیر قانونی بنا ہے اور غیر قانونی اس کو اجازت دی گئی ہے, کیا وہ اسکول بند ہو سکتا ہے؟ دیکھیں آئین کا جو آرٹیکل ہے آرٹیکل 19 ہے وہ ہر شہری کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے مکمل ریکارڈ طلب کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو لیکن دیکھا یہ جاتا ہے کہ زیادہ تر افسران جو ہیں وہ آرٹیکل 19 کو نہیں مانتے ہیں. جیسے ہم نے میڈم ڈائریکٹر جو ایجوکیشن ہے ان کو جب آئین کے آرٹیکل کے تحت جو ہے کیس داخل کرنے سے پہلے جب یہ لیٹر وغیرہ جاری کیے تو میڈم نے آئین کے آرٹیکل کو نہیں مانا اور ہمیں کوئی ریکارڈ پرووائڈ نہیں کیا. وہ ریکارڈ نہ ماننے کی وجہ سے ہم لوگ انفارمیشن کمشنر کے پاس ہم نے کیس داخل کیا کہ میڈم نے آئین کے آرٹیکل کو نہیں مانا کراچی میں, اور یہ ریکارڈ جو ہے ہمیں طلب کروا کے دیا جائے. تو یہ وجہ بنی کہ آپ نے پہلے ریکارڈ مانگا, بالکل یہاں سے ریکارڈ فراہم نہیں کیا گیا, پھر آپ کراچی چلے گئے, بالکل اب انہوں نے پابند کیا ہے کہ آپ کو تمام ریکارڈز یہ فراہم کریں گے. میرا سوال وہاں دوبارہ رک گیا کہ اگر کوئی بلڈنگ کوئی ایسا اسکول ہے جو غیر قانونی طور پہ بنایا جا رہا ہے یا بن جائے یا رننگ کنڈیشن میں آئے, تو کیا اس کو روکنے کے لیے عوام کس جگہ پہ جائے جو ان کو سہولت ہو جائے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو فرسٹ آف آل جو بھی آپ کا ڈسٹرکٹ ہے اس ڈسٹرکٹ کی ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکول ہوتے ہیں ایجوکیشن, تو وہاں پہ آپ کمپلین فائل کریں گے, اس کی ایک کاپی جو ہے آپ ڈپٹی کمشنر کو کر دیں گے. اگر وہاں سے آپ کو جواب نہیں ملتا ہے تو فردر ایکشن لینے کے لیے آپ چیف سیکریٹری کو لکھ دیں گے, وزیر تعلیم کو لکھ دیں گے. ہم نے بھی یہی طریقہ اڈاپٹ کیا ہے. پھر اس کے بعد باوجود بھی اگر آپ کو نہیں ملتا ہے تو آپ قانونی رستہ اختیار کر سکتے ہیں, ہائی کورٹ میں اپنی سی پی فائل کر سکتے ہیں, آئینی پٹیشن کے ساتھ ساتھ آپ انفارمیشن کمیشن کے پاس اپنا کیس فائل لے کے جا سکتے ہیں کہ انہوں نے جناب آرٹیکل 19A کو نہیں مانا ہے, آرٹیکل 19A کے تحت نہ ماننے کے خلاف ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی بھی کی جائے اور یہ ڈاکومنٹس ہمیں ان سے پرووائڈ کروائے جائیں. اچھا, 2-3 سوال اور ہیں جو عوام بہت شدت سے انتظار کر رہے ہیں. جون جولائی آ رہی ہے, بالکل کیا جون جولائی کے اندر جو فیسز لی جاتی ہیں اسکولوں کی طرف سے وہ جائز ہیں؟ دوسرے نمبر پر یہ بھی بتائیے گا, آپ نیا ڈریس لینے کے لیے, مونوگرام والی کاپیاں لینے کے لیے اور لوگو والی کاپیاں اور لوگو والے ڈریس لینے کے لیے, اس کے بارے میں بتائیں گے آپ ایک ایک کر کے کہ یہ کیا اس میں سے کیا جائز ہے اور کیا ناجائز ہے؟ دیکھیں راہل بھائی, جیسے کہ آپ فیس کی بات کریں تو اس پروگرام کے توسط سے میں تمام دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ فیسیں صرف قانون میں 2 ہیں, ایک آپ کی ایڈمیشن فیس ہے, ایک آپ کی ماہانہ فیس ہے. اچھا, جون جولائی کی جو فیس ہے وہ آپ کو دینی ہے, لیکن مئی کی فیس مئی میں دینی ہے, جون کی فیس جون میں دینی ہے, جولائی کی فیس جولائی میں دینی ہے, اگست کی فیس اگست میں دینی ہے. ہر مہینے کی اس کے حساب سے دینا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اسکول والا اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ جناب آپ مئی یا جون کی ایک ساتھ جمع کروائیں تو آپ پابند ہیں کہ مئی یا جون کی ایک ساتھ جمع کرائیں, یا اسکول والا کوئی کہتا ہے جولائی اور اگست کی آپ ایک ساتھ جمع کرائیں, تو یہ چیز غلط ہے. اب یہ جو نیا سال شروع ہوگا اس کے لیے نئے ایڈمیشن کی فیس لی جائے گی, کیا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ دیکھیں ایڈمیشن جب آپ اسکول کا بچے کا کرواتے ہیں تو صرف ایک بار ایڈمیشن ہوتا ہے. اگر وہ کلاس میں آگے جا رہا ہے تو ایڈمیشن کی ضرورت نہیں پڑے گی, پھر تو وہ اپنی ماہانہ فیس دے گا. مطلب یہ قانون کہہ رہا ہے؟ یہ قانون ہے. اچھا, قانون میں کیا ہے کہ آپ امتحانی فیس بھی نہیں لے سکتے, لیکن اکثر جو ہے اسکول والوں کی طرف سے یہ میسیجز آ رہے ہوتے ہیں کہ جناب اگر آپ نے امتحانی فیس پیڈ نہیں کی تو آپ کے بچے کو امتحان میں نہیں بٹھایا جائے گا, جبکہ یہ پرائیویٹ اسکول والوں کا جو ہے ایک غیر قانونی عمل ہے کہ فیس نہ دینے کی وجہ سے, پہلی بات تو وہ فیس ہے ہی غیر قانونی جو آپ امتحانی فیس مانگ رہے ہیں, اور اس فیس نہ دینے کی وجہ سے آپ کسی بچے کو فیل کر رہے ہیں, پیپر میں بیٹھنے نہیں دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, یا اس کو بار بار جو ہے وہ گھر بھیج رہے ہیں یا اس کو ٹریڈ دے رہے ہیں, تو یہ بھی چیز ہے کہ آپ کا طریقہ کار بالکل غلط ہے. کیونکہ اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھا گیا ہے کہ مونوگرام والی کاپی کے 100 روپے والی کاپی وہ مونوگرام لگ کے مارکیٹ میں 200-300 روپے کی فروخت کی جاتی ہے, اور ایک مخصوص دکاندار جو تمام اسکول والے اس کی طرف بھیج رہے ہوتے ہیں کہ آپ جائیں اور یہاں سے یہ کاپیاں خرید کے لے کے آئیں. تو یہ بھی ایک غیر قانونی عمل ہے. مونوگرام والی کاپیوں پہ مکمل پابندی ہے. ڈریس کے لیے بھی اور کتابوں کے لیے بھی کوئی دکان یا کوئی چیز کی شرط نہیں ہے اسکول والوں کی طرف سے, اور اگر کوئی اسکول والا آپ کو شرط پرووائڈ کر رہا ہے کہ آپ یہیں سے یہ ڈریس لیں یا یہاں سے, تو آپ اس کی کمپلین جو ہے ڈائریکٹر ایجوکیشن کے پاس کر سکتے ہیں, اور ہائر جو اتھارٹیز ہیں ان کے پاس آپ بالکل اگر ہم کمپلین لے کے جاتے ہیں ڈائریکٹر ایجوکیشن کے پاس, پرائیویٹ اسکول کے پاس, اور پھر اگر وہ ایکشن لیتی ہیں تو پھر ہمارا بچہ تو وہاں نہیں پڑھ پائے گا, اس کے لیے مسائل اتنے بنا دیے جائیں گے اسکول کی طرف سے, اس کا بھی کوئی قانون کوئی پروٹیکشن ہے, یا ماں باپ کس طریقے سے لڑیں اس اسکول مافیا کے اگینسٹ؟ دیکھیں کمپلین کرنا ہر شہری کا رائٹ ہے, ٹھیک ہے, کمپلین کرنا ہر شہری کا رائٹ ہے, وہ آپ کا لیگل رائٹ ہے. اگر اسکول والے آپ کی کمپلین کے بعد
اس طرح سے ایکشن لے رہے ہیں کہ وہ آپ کے بچے کو ڈسٹرب کر رہے ہیں یا اس کی تعلیم کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، تو آپ اس کے اوپر پورا لیگل ایکشن لے سکتے ہیں. لیکن مین پہلے مضبوط آپ کو ہونا ہے. اگر آپ مضبوط ہوں گے، آپ ان کی کمپلین کریں گے، تو آپ کے بچے کو وہ نقصان نہیں پہنچائیں گے، کیونکہ تعلیم جو ہے ہر بندے کا رائٹ ہے. آپ پیسے دے رہے ہیں، آپ فیس دے رہے ہیں، جو بھی ان کی فیس ہے وہ ان کو آپ فیس پرووائڈ کر رہے ہیں. اس فیس کے عوض جو ہے آپ ان سے توقع یہ رکھ رہے ہیں کہ میرے بچے کو جو ہے وہ تعلیم مناسب دی جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ اکثر جو ہے پرائیویٹ اسکولس کی طرف سے یہ دیکھا گیا ہے کہ چھوٹے پرائیویٹ اسکول ہیں، گلی محلے میں ہیں، ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ جب ان کا موقف سامنے آتا ہے کہ جناب ہم 2,000 فیس لے رہے ہیں یا 2,500 فیس لے رہے ہیں. جو چھوٹے اسکول اگر چلا رہے ہیں تو دیکھیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمارا کوئی ذاتی اختلافات ان سے نہیں ہے. لیکن ہم صرف ایک ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو مونوگرام والی کاپیوں کے لیے آپ بچوں کو پابند کر رہے ہیں، یہ بالکل غیر قانونی عمل ہے. جو آپ ڈریس کے لیے اور کتابوں کے لیے مخصوص دکانداروں کی طرف بھیج رہے ہیں، یہ بالکل آپ کا غیر قانونی عمل ہے. آپ نے جو ٹیچرز جو ہیں وہاں پہ جو 8ویں پاس یا میٹرک پاس یا 5ویں پاس رکھی ہوئی ہیں، یہ بھی ایک غیر قانونی عمل ہے. جو ٹیچرز کے لیے جو نوٹیفیکیشن نکلا ہے کہ ان کے پاس ٹیچر لائسنس ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، تو اس کی ریکوائرمنٹ کو آپ پورا کریں تاکہ آپ بچوں کو جو ہے وہ ایجوکیشن اچھی مل سکے. تو جو پرائیویٹ اسکول کے جو رولس اینڈ ریگولیشن ہیں ان کو آپ فالو کریں. باقی آپ ان اسکول والوں کو بھی میں کہنا چاہوں گا کہ آپ کا اور ہمارا کوئی آپس میں کوئی جھگڑا نہیں ہے. ہم لوگ صرف اور صرف جو ہے عوام کے لیے اور پبلک کے لیے جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. اور یہ کیس ہمارا صرف ایک نواب شاہ کا کیس نہیں ہے، پورے سندھ کا کیس ہے. یہ جو کیس ہم نے داخل کیا ہے کراچی میں سندھ انفارمیشن کمیشن کے پاس، یہ پورے سندھ لیول پہ ہم نے داخل کیا ہے، ڈائریکٹر ایجوکیشن سندھ. اچھا، یہاں عوام کے لیے مطلب نواب شاہ لوگ کے لیے بتانا یہ بھی ضروری ہے کہ آپ نے نواب شاہ کے ساتھ ساتھ ہاں پورے سندھ کے لیے یہ بالکل آواز اٹھائی ہے. بالکل. اچھا، ہم نے دیکھا کہ کچھ دن پہلے آپ کی گاڑی پر ایک حملہ ہوا. آپ نے اب ہم نے آپ کو دیکھا، ہم نے مذمت بھی کی اس کی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی بھی شخص قانونی کارروائی کر رہا ہے تو قانون کے دائرے میں رہ کر اس کو جواب دینا، یہ میں سمجھتا ہوں بہتر عمل ہے، نہ کہ اس کا گریبان پکڑا جائے یا اس پر ذاتی حملے کیے جائیں. یہ حملے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب آپ حق کے لیے اور سچ کے لیے بات کرتے ہیں یا آپ کوئی لیگل کوئی فائٹ کرتے ہیں تو ایسی چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں. تو حملہ بالکل میری گاڑی پہ کروایا گیا، جس کی وجہ سے میرا جو سائڈ شیشہ ہے وہ ڈیمیج ہو گیا. مین جو میری اسکرین ہے وہ پوری ڈیمیج ہو گئی. گاڑی کے اوپر جو ہے وہ اینٹوں کے جو ہے وہ ابھی تک ڈینٹ پڑے ہوئے ہیں اپنا بونٹ پہ، چھت پہ. تو اینٹوں سے جو ہے وہ حملہ کروایا گیا. تو وہ گاڑی جو ہے وہ میری گھر کے باہر جو ہے وہ میری پارک ہوئی ہوئی تھی، اور رات کے ٹائم پہ جو ہے وہ نہیں پتہ چل سکا کہ کون جو ہے اس پہ حملہ کر کے گیا. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میرا آفس ہے، اس آفس پہ جو سائن بورڈ میرا لگا ہوا ہے وہ بھی جو ہے وہ اس پہ بھی اٹیک کروایا گیا. وہ سائن بورڈ جو ہے وہ پھاڑ کے چلے گئے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک تھریٹس دینے کے لیے ہوتی ہیں. اچھا، اس میں جو ہے ہمیں کافی بار جو ہے تھریٹس بھی آئیں کہ آپ یہ جو پرائیویٹ اسکول کے خلاف جو یہ آپ نے کمپین اپنی چلائی ہوئی ہے، جو آپ نے کمپلینیں وغیرہ فائل کی ہوئی ہیں یا جو کیسز وغیرہ فائل کیے ہوئے ہیں، یا آپ وڈرا کر لیں، ریٹرن کر لیں. ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ اسسٹنٹ کمشنر شہید بن نذیر آباد اقبال تنیو صاحب نے ہماری ایک آفس ہیومن رائٹس پروٹیکشن محب وطن آرگنائزیشن کی وہ سیل کی. جبکہ آفس جب کسی کی سیل کی جاتی ہے تو اس کو نوٹس دیا جاتا ہے، اس کو شوکاز نوٹس دیا جاتا ہے یا اس سے جواب مانگا جاتا ہے. ہمیں نہ کوئی نوٹس دیا گیا، نہ کوئی شوکاز دیا گیا، اور کس وجہ سے سیل کی گئی یہ بھی نہیں بتایا گیا. پھر وہ ایک قانونی ان کا رائٹ ہے، انہوں نے اپنے پاور کا اگر مس یوز کیا ہے تو وہ ہائی کورٹ ہے، اس کے لیے ہم ڈی سیل کے لیے گئے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ہمارا ادارہ بھی آفس جو ڈی سیل ہو جائے گا. جی، شکریہ. پاکستان زندہ باد. زندہ باد. اور آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا. اور نواب شاہ کی عوام کی آپ کے لیے دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ اس جہاد میں کامیاب ہوں. بیسیکلی آپ تعلیم کے دشمن نہیں ہیں، پرائیویٹ اسکول کے دشمن نہیں ہیں، آپ اس مافیا کے دشمن ہیں جو بچوں کو تعلیم نہیں دے رہا، بچوں کو اسپورٹس نہیں دے رہا، بچوں کو سہولیات نہیں دے رہا، اور ان غریب مستحق عوام کو جن کو 10% تعلیم مفت ملنی ہے، ان بچوں کو تعلیم مفت نہیں مل رہی ہے. آپ اس کے اگینسٹ گئے ہیں. یہاں تمام عوام کو بتانا چاہوں گا کہ اپنے حق کے لیے کھڑے ہو جائیے. آپ سب کو پتا ہونا چاہیے کہ ہر اسکول میں، ہر پرائیویٹ اسکول میں 10% بچے جو ہیں وہ مفت تعلیم حاصل کریں گے. کوئی بھی اسکول ہے، کتنا بھی بڑا اسکول ہے، وہ پرائیویٹ اسکول ہے. 10% بچوں کی تعلیم مستحق بچوں کی ہونی چاہیے. آپ کو یہ لازمی پتا ہونا چاہیے، اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. لوگو والی کاپیاں ہو گئی، ڈریس پہ لوگو ہو گئے، مونوگرام ہو گیا، یہ ساری چیزیں جو ہیں کورٹ نے اس کا حکم دے دیا ہے کہ اس کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ جہاں سے مرضی چاہیں گے
کاپی خرید سکتے ہیں، ڈریس خرید سکتے ہیں، اپنے بچوں کو سستی اور معیاری تعلیم دلوائیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ شکریہ جی، اللہ حافظ۔